It's brought to you by allaboutmqm.org, the MQM's knowledge base. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो हम इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में आप लोगों की तशरीफ आवरी पर आप तमाम दोस्तों का शुक्रिया अदा करते हैं। गुज़िश्ता चंद रोज के दौरान कराची के मुख्तलिफ इलाकों में एमक्यूएम के बेगुनाह कारकुनान और हमदर्दों समेत जो मासूम और बेगुनाह शहरी लैंड माफिया और ड्रग माफिया के मुसल्लह दहशतगर्दों के हाथों शहीद हुए हैं, उनकी शहादत यकीनन बाइस अफसोस है और हम जाँ बहक होने वाले तमाम अफराद के लवाहिकीन से दिली हमदर्दी का इजहार और ताज़ियत करते हैं। मौजूद साहबी भाइयों, हम समझते हैं कि कत्ल चाहे पश्तो बोलने वालों का हो या उर्दू बोलने वालों का हो या फिर किसी भी जबान बोलने वाले का हो, यह फेल काबिल मजम्मत है, लेकिन यह अमर इंतहाई अफसोसनाक है कि बाज़ एमक्यूएम मुखालिफ अनासिर खुसूसन अवामी नेशनल पार्टी सूरत हाल को सरासर गलत रंग दे रही है और ये तासुर दिया जा रहा है, ये तासुर देने की नाकाम कोशिश की जा रही है कि जैसे कराची शहर में पख्तूनों को कत्ल किया जा रहा है। शहर में गुज़िश्ता चंद रोज के दौरान ड्रग माफिया और लैंड माफिया के सफ्फाक दहशतगर्दों ने की फायरिंग से एमक्यूएम के कई कारकुनान और हमदर्द शहीद और जख्मी हुए, जिनके नाम और तफसीलात तक हम मीडिया पर पेश कर चुके हैं और जिसकी फहरिस्त आपको भी यहां पर मुहैया कर दी जाएगी, मेरे पास है। लेकिन अवामी नेशनल पार्टी सिंध के सदर शाहिद सैयद और इनके सेनेटर जाहिद खान और दीगर रहनुमाओं ने गुज़िश्ता रोज अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में न सिर्फ शहर भर में होने वाले वाकयात की जिम्मेदारी एमक्यूएम पर डालने की मजमूम कोशिश की, बल्कि शहर की उर्दू बोलने वाली आबादी के तमाम अक्सरियती इलाकों को दहशतगर्दों का गढ़ करार देकर वहां ऑपरेशन का मुतालबा किया है, जिसकी हम सख्त तरीन अल्फाज में मजम्मत करते हैं। हम सवाल ये करते हैं कि औरंगी टाउन और कस्बा कॉलोनी के उन मासूम और बेगुनाह उर्दू बोलने वाले नौजवानों, बुजुर्गों, औरतों और बच्चों का क्या कसूर था कि जिन्हें कस्बा कॉलोनी की पहाड़ियों से मोर्चा बंद होकर दहशतगर्दों ने बाकायदा सरों और सीनों के निशाने लेकर गोलियां मारी और बेदर्दी से शहीद कर दिया गया। उन उर्दू बोलने वाले नौजवानों, बुजुर्गों और खवातीन का क्या कसूर था कि जिन्हें बनारस उतार कर गोलियां मारी गईं और वहशियाना तशद्दुद का निशाना बनाया गया, जिन्हें कस्बा कॉलोनी की कटी पहाड़ी से गोलियां मारकर शहीद और जख्मी किया गया। नाज़ाबाद के उन हमदर्दों का क्या कसूर था कि जिन्हें गोलियां मारकर शहीद कर दिया गया। कल भी हमने कस्बा कॉलोनी के अपने हकपरस्त काउंसलर मोहम्मद अयूब के जमा साल बेटे मोहम्मद काशिफ भाई का जनाजा उठाया है, जिसे 2 रोज कबल कस्बा कॉलोनी की पहाड़ी से बाकायदा निशाना लेकर सर गोली मारी गई और वो 2 रोज तक मौत और जिंदगी की कश्मकश में मुब्तला रहने के बाद शहीद हो गए। क्या इन मासूम और बेगुनाह उर्दू बोलने वालों को बेदर्दी से कत्ल करने वाले और तशद्दुद का निशाना बनाने वाले फरिश्ते थे? क्या उनके हाथों में असलहे के बजाय फूल थे? क्या उर्दू बोलने वालों की जानों की कोई अहमियत नहीं है? क्या उनका कत्ल काबिल मजम्मत नहीं है? क्या वो इंसान नहीं है? अगर इस तरह उर्दू बोलने वालों को बेदर्दी के साथ कत्ल किया जाएगा और उन्हें तशद्दुद का निशाना बनाया जाएगा, तो इन वाकयात को कौन बर्दाश्त करेगा? एएनपी की क़यादत को इस बात पर संजीदगी के साथ गौर करना चाहिए। मौजूद साहब हज़रात, अवामी नेशनल पार्टी सिंध के सदर शाहिद सैयद ने गुज़िश्ता रोज अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में यह कहकर कि दहशतगर्दी के इन वाकयात में लैंड माफिया मुलव्विस नहीं है, इस बात का इकरार कर लिया है कि शाहिद सैयद और अवामी नेशनल पार्टी लैंड माफिया और ड्रग माफिया की सरपरस्ती कर रहे हैं। इसीलिए उनकी जानिब से लैंड माफिया और ड्रग माफिया को बचाने के लिए खोखली दलीलें पेश की जा रही हैं। कौन नहीं जानता कि कुछ अरसे कबल तक जब ये शाहिद सैयद साहब कराची आए थे तो उनकी कोई माली हैसियत नहीं थी, लेकिन लैंड माफिया और दीगर जराइम पेशा अफराद की सरपरस्ती करने की बदौलत आज ये करोड़ों की जायदाद और बेपनाह दौलत के मालिक हैं। मौजूद सहाफी हजरात, अवामी नेशनल पार्टी बादशाह खान के अदम तशद्दुद के फलसफे के कतई बरक्स आज सूबा सिंध खुसूसन शहर कराची में तशद्दुद की सियासत कर रही है और तशद्दुद और जमीनों और फ्लैटों पर कब्जा करने वाले जराइम पेशा अनासिर की मुकम्मल हिमायत कर रही है और सरपरस्ती कर रही है। शहर के लोग खुद अपनी आंखों से देख रहे हैं कि शहर के मुख्तलिफ इलाकों में सरकारी और निजी जमीनों पर कब्जा करने वाले जराइम पेशा अनासिर एएनपी के झंडे तले ये कार्रवाइयां कर रहे हैं और जब इंतजामिया इन अनासिर के खिलाफ कार्रवाई करती है तो एएनपी उनके तहफ्फुज़ के लिए आगे आ जाती है
ہم شاہد سید، سینیٹر زاہد خان اور ANP کے دیگر رہنماؤں سے سوال کرتے ہیں کہ رینجرز اور پولیس نے کارروائی کر کے خودکش جیکٹیں، دھماکہ خیز مواد اور بھاری اسلحہ کراچی کے کن علاقوں سے برآمد کیا؟ چند ماہ پہلے زرینہ کالونی نیو کراچی میں کیا وہ ANP کا دفتر نہیں تھا جہاں سے بال بیرنگ اور خودکش جیکٹ بنانے والے تمام کے تمام اوزار اور ہتھیار برآمد ہوئے؟ اور طالبان کے سفاک دہشت گردوں کی گرفتاری کراچی کے کن کن علاقوں میں روبہ عمل ہوئی ہے؟ ہمارا واضح موقف ہے کہ مجرم صرف مجرم ہوتا ہے، چاہے اس کی کوئی بھی قومیت، کوئی بھی مذہب ہو. لیکن دیکھنے میں یہ آتا ہے کہ کراچی کے کسی بھی علاقے میں کوئی جرائم پیشہ فرد گرفتار ہو اور اگر وہ پشتو بولنے والا ہو یا لینڈ مافیا کے لوگوں کا کسی گروہ سے کوئی تصادم ہو جائے، کسی ذاتی جھگڑے، خاندانی دشمنی، کاروبار کے لین دین یا کسی اور معاملے میں کسی پختون کا قتل ہو جائے، وہ ANP اسے فوراً سیاسی اور لسانی مسئلہ بنا لیتی ہے اور پھر اچانک شوہرات گوٹ، بنارس چوک، بکرا پیڑی، قائد آباد، داؤد چورنگی، قصبہ کالونی، کٹی پہاڑی، میٹروویل سائٹ، رابعہ سٹی، گلشن اقبال، گلستان جوہر، ابوالحسن اصفہانی روڈ اور دیگر علاقوں میں فائرنگ شروع کر دی جاتی ہے. گاڑیوں اور دیگر املاک کو آگ لگا دی جاتی ہے. اردو بولنے والوں کو گاڑیوں سے اتار کر تشدد کا نشانہ بنایا جاتا ہے. ان کے ناک کان کاٹے جاتے ہیں. خواتین سے بدتمیزی اور ان کی بے حرمتی تک کی جاتی ہے اور دہشت گردی کے ذریعے پورے شہر کا امن تباہ کیا جاتا ہے. گزشتہ ہفتے بھی جب گلستان جوہر میں ANP کے افراد کا ایک لسانی تنظیم کے لوگوں سے تصادم ہوا تو اس کے بعد شہر کے مذکورہ علاقوں میں فائرنگ، گاڑیوں کو آگ لگانے اور دہشت گردی کی جو اچانک کارروائیاں کی گئیں وہ کسی سے تھکی چھپی نہیں ہے. بھائی ذرا کائنڈلی اس پہ کانسنٹریٹ کر لیں. اور گزشتہ 5 روز کے دوران بھی بنارس چوک، بکرا پیڑی، میٹروویل سائٹ اور قصبہ کالونی سمیت مختلف علاقوں میں دہشت گردی کا یہ راج قائم رہا جس کے گواہ اس دہشت گردی کا نشانہ بنانے والے عوام ہیں. معزز ساتھی حضرات، ANP اور بعض دیگر کراچی دشمن جماعتوں کی جانب سے کراچی کو کرنے اور اسلحہ برآمد کرنے کے لیے کراچی میں آپریشن کی باتیں مسلسل کی جا رہی ہیں. ہم کہتے ہیں کہ صرف کراچی میں ہی کیوں، پورے ملک کو اسلحے سے پاک کیا جائے، پورے ملک کو اسلحہ سے پاک کیا جائے، وہاں اسلحہ برآمد کیا جائے اور اسلحے کے خاتمے کے لیے سب سے پہلے کارروائی وہاں کی جائے جہاں اسلحہ بنتا ہے، جہاں سے اسلحہ کراچی آتا ہے. صرف کراچی میں اسلحے کی برآمدگی کے نام پر آپریشن کی باتیں سراسر کراچی دشمنی اور کراچی کے شہریوں سے نفرت اور تعصب کا کھلا ثبوت ہے. ANP کے رہنما ایک طرف تو کراچی کو اسلحے سے پاک کرنے کی باتیں کرتے ہیں اور دوسری طرف خود بڑے فخر سے کہتے ہیں کہ اسلحہ ان کا زیور ہے. خود شاہی سید نے گزشتہ ہفتے کراچی میں 10,000 مسلح افراد کا لشکر تیار کرنے کا اعلان کیا تھا، جس سے آپ بخوبی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کراچی کو بارود کے ڈھیر میں کون تبدیل کر رہا ہے اور اسلحے اور بندوق کے دور پر کراچی پر قبضہ کرنے کے خواب کون دیکھ رہا ہے. ہمیں اس بات کا بھی بخوبی علم ہے کہ کراچی سے تعلق رکھنے والے بعض نام نہاد سیاسی لوگ اور ANP کے بعض رہنما کراچی کو آگ اور خون میں دھکیلنا چاہتے ہیں اور اس کے ذریعے کراچی پر قبضہ کرنا چاہتے ہیں. ہم یہ بھی اچھی طرح جانتے ہیں کہ یہ عناصر متحدہ قومی موومنٹ نے گلگت اور بلتستان کے انتخابات میں جو کامیابی حاصل کی ہے اور اس کے بعد پنجاب اور ملک کے دیگر علاقوں میں جو متحدہ قومی موومنٹ کا فکر و فلسفہ قائد تحریک جناب الطاف حسین کا نظریہ پھیل رہا ہے اس سے یہ خائف ہیں اور کراچی شہر کو جو کہ امن پسندوں کا شہر ہے، جو متحدہ قومی موومنٹ کی اکثریت کا شہر ہے، وہاں لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ کھڑا کر کے MQM کو انگیج کرنا چاہتے ہیں اور کراچی والوں کو MQM سے محبت کا ان کو اس کی سزا دینا چاہتے ہیں. معزز صاحب حضرات، نہ صرف دیگر قومیتوں کے لوگ بلکہ کراچی کے باشعور اور حق پرست پختون بھی ایک حقیقت سے اچھی طرح واقف ہیں کہ کون اپنے مفادات کے لیے پختونوں کو استعمال کر رہا ہے اور کون شہر کے پختونوں کی بلا امتیاز خدمت کر رہا ہے. شہر کے عوام اپنے دوستوں اور دشمنوں میں اچھی طرح تمیز کر چکے ہیں
اور اب کوئی بھی انہیں بیوقوف نہیں بنا سکتا۔ شہر کراچی میں متحدہ قومی موومنٹ نے گزشتہ سالوں سے جو تعمیر اور ترقی کا سلسلہ جاری کیا ہے، شہر کا کوئی بھی علاقہ ایسا نہیں کہ جو اس سے فیضیاب نہ ہو، اور یہ قائد تحریک جناب الطاف حسین کی پالیسی کا نتیجہ ہے۔ آخر میں ہم اس پریس کانفرنس کے توسط سے ایک بار پھر حکومت سے مطالبہ کرتے ہیں کہ شہر میں گزشتہ چند روز کے دوران قتل اور دہشت گردی کے واقعات میں ملوث عناصر کو گرفتار کیا جائے اور شہریوں کے جان و مال کے تحفظ کے لیے ٹھوس اور مثبت اقدامات کیے جائیں۔ بہت شکریہ۔